बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। संगे उदार तो खयो खैरियत है, खैरियत है। आवाज हम नवजी यार या बखा खा रोरा तलगो दे दगा तरफ रोशा खा अटुलो नवाल इजड़ा खबरे बे कहू सही रहेगा ना। मु इजड़ा खबरे पुई गुख पलागे नो इजड़ा खबरे दादो चे ख्वाशालम यम और गमगीनम यम। ख्वाशाल पर दगे खबरे बांधे यम इचे डेर वक्त ना मोदा सोच का वलू इचे जबे बाजोड़ ला चाकार लगाम अगर टाइम हालातम सही वो हर शे वो यगा वाजावा यो खुदे तोसो इलाका डेर अखवले दो इलाका पखवली वी पखाल को बांधे और तोसो इचे समरा मेहनती और खवली खाल कियो दारा मा पूरा खपले इलाके केम नदी का तली नो दाई वा टुलना गाटा वजावा चीजें नने तोसो सरायम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला मोदा ख्वाहिशम पूरा करो चीज़ दिले रोगलम। अफसोस हरता पदगे खबरे बांधे दे अजगे च दागा इलाका अटुलो ना ज्यादा पुर अमन इलाका वा अटुलो ना जबरदस्त पुर अमन सुकून इलाका वा लेकिन दा मुश्किलात थी अलाम कुरान की यही जे मुश्किलात ना बाद आसानीन दो इंशाअल्लाह देर जर मौलकपल दा समरा सिक्योरिटी एजेंसीज दी पुलिस दी एडमिनिस्ट्रेशन दा डीसीज कमिश्नर्स वगैरह दी दो बाने हमारा पूरा कॉन्फिडेंस था इंशाल्लाह डेर जरबे मागा अमन वापस दगे लोकेला आरसी इंशाल्लाह। मशरान में दिल ता टुल नौस दी दिमोखपल मशरान दी तो से दिमोखपल खाल कियो पूरा वक्त में करोचे के तेर कड़ा दे लेकिन अटुल नवाले चकमो कॉल शुरू करो चकले मो वाले सब इंतकाल वशवो यगना बाद मो यो अस्पताल पर लोके की शुरू करो बिया आहिस्ता आहिस्ता करके देवबो प्रोजेक्ट तीरो के स्कूल कॉलेज सॉरी अस्पताल दगना अलावा नूरे मुखबले लोके दी चिता चिता देवबो कोरोना वी चिता दे सेहत कोरोना वी आगा मु शुरू करो अल्हम्दुलिल्लाह खपले लोके ना में शुरू करो दा कौर पूरा पाकिस्तान के कहू लेकिन मौला पाता दो चिदा से कम कौर कौम दस तोसो बंदे सोन न दे मो तोसो दे मुखबल खाल की दा बची दे मुखबल बची दी इवा खबर से तोसो लावा कम इचे मु पख्तोना यू नो दा पाकिस्तान दा चे दा पाकिस्तान दा मु पख्तानो यू बदा खपल जड़ के वसो तो कमे तरीके ना तोसो पुलिस एफसी आर्मी सपोर्ट करो दगा बांधे जो तोसो ला टूल डेरा शुक्रिया अदा को इंशाल्लाह मु मिल के अटूल मिल के दगे इलाके के बे अमन दे पौरा कौर कहू एकम सुपर दे मो फाउंडेशन ताल्लुक थे उसमें अखबल हेल्थ दे पौरा सेहत दे पौरा मोबाइल हेल्थ यूनिट दिले लगल है इंशाल्लाह लास्ट फ्रेजे बे मुख्तलिफ इलाके के कौर कवी ए दगना अलावा समरा मशुमान क्रिकेट मशगूली की दिलता बचे समरा खाल क्रिकेट को ओ मामा तम बगे क्रिकेट का वे तब बगे एम्पायर वे तो इंशाल्लाह दिलता लोकल एडमिनिस्ट्रेशन दिले नौस्त है तो गोला ज़्यादा रिक्वेस्ट भी कौम का दिलता ग्राउंड भी क्रिकेट ग्राउंड यगा पिच जोड़ा वन यगा नोट शयूना कवन दादे मौका और दिलता बे अटुलो ना गाड़ियो लीग मैचूना कहू इंशाल्लाह हालात सही शी मशूमान पे मुंह क्रिकेट तरफ और जो कम मशूम मौला दिलता बाजोड़ ना कम क्रिकेटर मौला खवल आगेगी इंशाल्लाह बे जब पे खवरला या करो चेला जोंस रबोजम सबक बेम यही और क्रिकेट बेम कही दे मौसला इंशाल्लाह यगना अलावा इंशाल्लाह अल्लाह ना में उम्मीद है मुखबल नियत है लोकल एडमिनिस्ट्रेशन दिले नौस्त है वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर ए खजो दे पारा ए माशुमान दा चिपके में बच्चे में नौस्ती दी दिलता यगो दे पारा जबदा इंशाल्लाह दौरा दिलता दरे कौम दा इंशाल्लाह मानियात करे दे एतोसो ना खोली ए मशरान दा मौतुल मशरान दिलता मख के नौस्ती दी ए मशरान ना दा रिक्वेस्ट है चिखपलो बच्चों बने सबक लाजमी होयायो चाहे आवेड़ के अभी या वेड़ की भी सबक बदगो मशुमान बंदे लाजमी होयायो इंशाल्लाह और नूर इंशाल्लाह कोशिश बेकौम चे बल मियाश्ते ब्याम से चकार वाला गम लगते दा हालात सही शी लीग मैचूना
هغه نه علاوه نور چې کوم اکټیویټي فوټبال ټورنمنت وغیرہ ان شاء الله دا د مو ذمہ داری دو الله وکي چې دا ایڈمنسټریشن چینج نشي اندازه وي چې د اوس رموي د غیر لوکي د پورا کار وکړو نور مشرانو سره به زوس لو د 10-15 منټ بیلا به ملاشم سم مسلې دي څه نو ضرورتونه دي او بو مسلې چیتا دي مغه د پوره هی زدل تر غلایم ان شاء الله دا چې کوم کارونه دي دا د مو د پوره مو باندې تاسو حق ده زه دغه علاقې نه يم تاسو د مو خال کیو ان شاء الله دغه شهر د پوره دغه علاقې د پوره چې کومه ډیر خپل علاقې دو دغه په ورځ تاسو لاره غلم زه ډیرو خلکو معنی کړم ډیرو خلکو معنی کړ چې ته با جوړ لڅ کوي چې شي لا روانه حالات صحیح نه ده مولې د ما کور حالات صحیح نه ده چې کور نه څنګه منډا کم سم به خلکو سره به ملويګم ان شاء الله چې کم کارونه زکه وایشم تاسو سره مې سیاستدان ولا وعده نه دو یو افریدي ولا وعده دو چې کارونه به د پورا کوم ان شاء الله ډیره مهرباني زاب پاک فوج د پولیس اف سی ډي سیز کمشنرز ټول ډیره شکریا ادا کوم دا چې کم شیونه ما مشومان لا راوړي دي الله د کیش پیسې دي کم خلکو ضرورتونه دي دا خلیل لاس اتلان مې نه وختلو لیکن لګ ډیر شیونه ما طرفه نه قبول کو ډیره مننه